औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। इब्तिदा है रब्बी जलील के पाक और बाबरकत नाम से। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि ये रजब का महीना है। रजब मुरजब के महीने का एक वजीफ़ा इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको बताया है। अगर आपने नहीं देखा तो आप ज़रूर देखिए, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। और इस वीडियो में मैं आपके लिए 5 सदक़ात बताने वाली हूँ जो कि आप सिर्फ़ रजब के महीने में कर सकते हैं। इससे पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली इस्लामी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। रजबुल मुरजब बहुत ही हुर्मत वाला महीना है। इसकी हुर्मत का ज़िक्र इस्लाम से पहले भी है। अरब में इस्लाम से पहले कत्ल व गारत का बहुत रिवाज था, लेकिन जैसे ही रजब का महीना शुरू होता था तो वो कत्ल व गारत छोड़ देते थे और कहते थे कि रजबुल मुरजब वो महीना है कि जो तेज़ हथियारों को छुड़ा देता है। रजब का बहुत बाबरकत महीना है और इसमें मैं आपको ये जो 5 सदक़ात बता रही हूँ, तो ये सदक़ात जब आप देंगे तो आपका पूरा साल खुशहालियों में गुजरेगा और सारी हर किस्म की तकलीफ़, मुसीबत और परेशानी आपसे दूर रहेगी, हत्ता के मौत तक। मौत भी जब आपको आएगी तो उसके पहले ख्वाब में आपको इशारे आएंगे, उसके बाद ही आपको मौत आ सकती है। ये नहीं, ये इस सदक़ात का कमाल है कि आपको हादसाती तौर पे मौत भी नहीं आ सकती। हर किस्म की तकलीफ़ और परेशानी से आप दूर रहेंगे इंशाअल्लाह। तो ज़िक्र करते हैं उन 5 सदक़ात के। सबसे पहले आपने 2 मुस्तहिक लोगों को खाना खिलाना है। टाइम उसके ये होंगे कि सुबह 6 बजे से 12 बजे के दरमियान में आपने जो मुस्तहिक को खाना खिलाना है, 2 मुस्तहिक लोगों को, उसके टाइम ये होंगे सुबह 6 बजे से लेकर 12 बजे तक। वो आप पहले अपने ख़ानदान में देख लें, अगर कोई मुस्तहिक हैं तो आप अपने ख़ानदान के 2 बंदे बुला के भी दे सकते हैं, नाश्ता करवा सकते हैं, खाना खिला सकते हैं, जो भी आपकी तौफीक है। और अगर नहीं है ख़ानदान में कोई मुस्तहिक तो कोई सी भी आप मुस्तहिक लोग लेकर आएँ घर में, उनको नाश्ता करवाएं, खाना खिलाएं, लेकिन सुबह 6 बजे से 12 बजे तक के दरमियान में। ये तो हो गया नंबर 1 आमद। नंबर 2, आपने अपने जिस्म से लगा हुआ कपड़ा किसी मुस्तहिक को देना है। यानी जो आपके पहने हुए कपड़े हैं वो आप किसी गरीब को सदका करेंगे। और तीसरे नंबर पे आपने मिट्टी के 2 साफ़ सुथरे बर्तन लेने हैं। एक बर्तन में आपने पानी डालना है और दूसरे बर्तन में आपने बाजरा डालना है। अपने घर के छत पे रखना है चिड़ियों के लिए, ताकि चिड़ियाँ खा सकें। लेकिन याद रखिए कि बर्तन साफ़ सुथरे ही होने चाहिए। वो आप चिड़ियों के लिए ये एहतमाम करेंगे। और इसके अलावा जब भी आप अपने घर में दाखिल होंगे तो घर में दाखिल होने से पहले आप 3 बार पढ़ोगे ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये आपने घर में एंटर होने से पहले 3 बार पढ़ना है। और 5वें नंबर पे, जो कि बहुत ही अहम है, ये वाला सदका तो आपने करना ही करना है। असल सदका यही है कि आपने गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह की नज़र देनी है। नज़र आपने इस तरह देनी है कि आपने नीयत ये करनी है कि गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह और 11 मुरीद की नज़र करनी है आपने। ये अगर आपको गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के 11 मुरीदों के नाम नहीं आते तो आप उसको नेट पे गूगल पे सर्च कर सकते हैं, किसी किताब से पढ़ सकते हैं।
यहाँ پر اگر نہیں آتے تو آپ صرف غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا نام لے کے ساتھ میں 11 مرید کہہ دیں اور ان کے نام نظر کر دیں، اس طرح کر لیں۔ تو اس کے لیے آپ نے موٹا گوشت صدقے میں دینا ہے، اور اگر آپ وہ نہیں لے سکتے تو کوئی میٹھی چیز جیسے فرنی، کھیر یا میٹھے چاول بھی دے سکتے ہیں، لیکن کم از کم وہ 5 کلو تک ہونا چاہیے۔ تو یہ آپ نے ختم دلانا ہے غوث پاک کے رحمۃ اللہ علیہ کا، اور آپ نے یہ نظر کرنا ہے۔ لیکن یہ آپ نے صرف اور صرف رجب کے مہینے میں ہی کرنی ہے۔ اگر آپ یہ سارے صدقات ایک ہی دن میں نہیں کر سکتے تو آپ مختلف دنوں میں کر لیں، لیکن مختلف دنوں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے 2 اس مہینے کر لی، 2 اگلے مہینے کرنے، آپ نے رجب میں ہی ہے، کیونکہ یہ رجب کے مہینے میں ہی ہیں، تبھی آپ کو اس کے کرامات نظر آئیں گے، تبھی آپ کو یہ صدقات ہر پریشانی سے بچائیں گے، ہر مصیبت سے بچائیں گے کہ آپ اس کو رجب کے مہینے کے اندر ہی کریں گے۔ کوئی تاریخ مقرر نہیں ہے کہ آپ نے رجب کی اس تاریخ کو کرنا ہے یا اس دن کو کرنا ہے، فلانے دن کو کرنا ہے، نہیں، آپ نے جس دن بھی آپ کر سکتے ہیں آپ اسی دن کریں۔ شرط صرف یہ کہ مہینہ رجب کا ہو، رجب کے مہینے کے اندر کریں۔ چاہے تو آپ یہ سارے صدقات ایک ہی دن میں کر لیں، چاہے تو الگ الگ دنوں میں ٹائم مقرر کر کے کر لیں۔ اس میں سے جو لا حول ولا قوت الا باللہ آپ نے پڑھنا ہے گھر میں انٹر ہونے سے پہلے، یہ تو آپ پورا مہینہ پڑھ سکتے ہیں۔ بقایا جو میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے تو یہ آپ ایک ایک دفعہ ہی پڑھ سکتے ہیں، ایک ایک دفعہ یہ صدقہ دے سکتے ہیں، یعنی کہ 2 مسکینوں کو کھانا کھلانا، 2 مستحق لوگوں کو کھانا کھلانا۔ وہ آپ کو پہلے بھی جیسے میں نے ذکر کیا کہ وہ پہلے اگر آپ اپنے خاندان میں ہی دیکھ لیں تو بہتر ہے، کیونکہ کوئی بھی آپ خیرات صدقات کرتے ہیں اگر آپ کے اپنے خاندان میں ہے تو پہلے ان کا حق بنتا ہے، اس کے بعد آپ کے پڑوس کا حق بنتا ہے۔ دیکھ لیں پڑوس میں کوئی قریب میں آپ کے مستحق ہے تو ان کو کر لیں، نہیں تو کوئی سبھی آپ مستحق 2 بندے اپنے گھر میں دعوت دے کے تو ان کو کھانا کھلائیں۔ اور اس کا ٹائم بھی میں نے بتایا ہوا ہے، میں دوبارہ بتاتی ہوں کہ صبح 6 بجے سے لے کر دن 12 بجے تک کے ٹائم میں آپ ان کو کھانا کھلا سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ میں نے آپ کو چڑیوں کو، پرندوں کو باجرہ اور پانی دینے کے بارے میں ذکر کیا کہ اپنی چھت پہ مٹی کے 2 برتن رکھنے ہیں، ایک میں آپ نے پانی رکھنا ہے اور دوسرے میں باجرہ رکھنا ہے پرندوں کے لیے۔ اور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا آپ نے نظر دینا ہے، ختم دلانا ہے، اور موٹا گوشت یا پھر کوئی بھی میٹھی چیز بنا لے تو اس پہ آپ نے نظر دینی ہے، جس کی تعداد کم از کم 5 کلو ہونی چاہیے۔ تو یہ آپ صدقہ دیں، یہ 5 صدقات آپ کریں تو آپ کا پورا سال بہت ہی خوشحال گزرے گا۔ کوئی پریشانی، کوئی دکھ، کوئی تکلیف، حادثاتی موت سمیت آپ کے پاس کوئی پریشانی، کوئی دکھ، کوئی تکلیف پورے سال میں نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ یہ صدقات آپ کر کے دیکھیں تو آپ کو خود اس کا رزلٹ ملے گا، لیکن یہ صدقات آپ نے کرنی اسی رجب کے مہینے میں ہے، یہ نہیں کہ آپ نے بعد میں کسی ٹائم پہ ویڈیو کھول کے دیکھی اور آپ نے صدقات کر لی اور پھر آپ نے کہا کہ میں نے تو کر لی ہے، میرا تو نہیں ہوا کام۔ یہ اگر اسی رجب کے مہینے کے صدقات ہیں تو آپ نے اسی مہینے میں ادا کرنے ہوں گے۔ آپ یہ صدقات ضرور ادا کیجئے اور اس کے فائدے حاصل کیجئے گا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کا سال بہت ہی اچھا گزرے گا، اور آپ اپنے گھر میں دیکھ لیں، اگر آپ کے گھر میں کوئی دکان ہے یا مال مویشی ہے یا کوئی بھی آپ نے چیز رکھی ہے، اس کی باقاعدہ کاؤنٹنگ کر کے دیکھ لیں، اور یہ صدقات نکالنے کے بعد آپ اگلے سال تک پھر اس کی کاؤنٹنگ کر کے دیکھیں کہ کتنا فرق پڑا ہے اور کتنی برکت آئی ہے۔ یہ ضرور کیجئے گا۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اس ویڈیو کو
लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि कोई और भी इससे फ़ायदा हासिल करे। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सैयदा को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।